अल्लाह ताला दी नवाजी हुई बंदियां हमारे खून में है। इस नारे के बगैर जिंदगी मौत है। ये नारा ही हमें आगे लेके जाता है। आप सब भाइयों को, दोस्तों को ये यकीन दिलवाने के लिए दोबारा इधर खड़ा हूँ कि ये मलूना और इस पूरे ग्रुप में जो लोग शामिल हैं उनको निस्तो नबूद करना, कानून के तरीके के तहत कानून के कटहरे में लेके जाना और तख्तादार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी मेरी है और अपनी जिम्मेदारियों को अली नासर रिजवी, वसीयत सीपीओ फैसलाबाद और इस फैसलाबाद की पूरी पुलिस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सईद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं घोसा व्लॉग्स। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से, ठीक ठाक हैं? उम्मीद है कि जहां भी होंगे खुश होंगे, शाद और आबाद होंगे। आज का दिन बहुत ज़्यादा अहम रहा। एक तो ये कि वो मलूना औरत के ऊपर मैंने वीडियो बनाई, दूसरी दुआ ज़हरा के हवाले से जो अपडेट्स थी तो वो भी बहुत अच्छा, आज का जो कार्रवाई थी आज का दिन उस हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा गुजरा। जैसे कि सुबह मैंने मलऊना औरत के ऊपर एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कहा था इसका सॉफ्टवेयर अपडेट होने जा रहा है, तो उसको सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए उसका जो है वो उसको एक जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया गया है, जहाँ पर वो अपनी करामात दिखा के अपने जो है वो मुआज़ात दिखा के इसे वहाँ से बाहर रहेगी। ठीक है, तो मैं कहता हूँ कि भाई अल्लाह माफ़ करे। उसके साथ एक आटे का पेड़े जैसे ऐसा जो वो बेकरियों पे नहीं होते जहाँ पर ये पापे वगैरह बनते हैं, वहाँ पर एक सारा आटा होता है, एक वैसा एक कोई एक चीज़ वो मुझे हैरत हो रही है। देखें, आप लोगों को शायद बुरा लगता होगा क्योंकि मैं बोलता हूँ बहुत कड़वा बोल जाता हूँ। ये मैंने सुबह जैसे वीडियो में कहा था कि ये 5वें 10वां नबी है। ठीक है, अल्लाह माफ़ करे। ये सारे नबी पंजाब में क्यों उतरते मेरी समझ में नहीं आता भाई, अल्लाह माफ़ करे। कि सबका ताल्लुक़ वहीं से होता है। ये पूरा पहले वो जो निकला था वो बंदा बाद में पता चला वो क्रिश्चियन निकला था। ठीक है, वो सही है, ठीक है, हर एक को जो है वो पैसा कमाने या अपना अटेंशन सीकर होते हैं, कुछ हमें मिल जाए वो, ये सब चीज़ें होती हैं। लेकिन अल्लाह सलामत रखे हमारे जवानों को जो भी वहाँ पर गए इस औरत का सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए। जिस भी मजहबी तंजीम से आपका ताल्लुक़ था, आप लोगों ने बहुत अच्छा काम किया। और वो ख़ास तौर पे वो पुलिस वाले जो साहब हैं तो उनका तो मैंने कहा यार वो क्या ज़बरदस्त जीनियस और जीदार आदमी है, अल्लाह उसको कामयाबी दे और ये जो मनहूस मलऊना औरत है इसको कैफर किरदार तक पहुँचाए। ठीक है, इसको सरे आम फांसी होनी चाहिए। साथ में इसकी जो जानशीन है कि इन साहिबा का जो है सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए इनको लेके जा रहे हैं, तो वो जो पुलिस वाले भाई हैं अल्लाह इनको हिम्मत दे, सेहत दे और इस औरत को निशान इबरत बनाने में उनकी मदद फरमाएं, क्योंकि ऐसी चीज़ों को जो है निशान इबरत बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस औरत के पीछे कोई ज़ाहिर है कोई तो ऐसा होगा जो इनको फंडिंग कर रहा होगा। जैसे अभी आप लोगों को याद होगा कि 2019 में या 18 में गालिबन एक जाली नबी आया था जिसने जो है वो अपने नाउज़ुबिल्लाह एक अपने आसमानी किताब भी जो है वो दीदार कराए थे, जिसके बाद उसको फ़रार होना पड़ा। वो जर्मनी से स्पेन या स्पेन से जर्मनी जो है वो मिस्टर नबी को जो है भागना पड़ गया था और कहा था जो गलत साबित कर दे 1-1 अरब रुपए जो है वो मैं पूरे पाकिस्तान के बंदों को दूंगा, क्योंकि पैसों की ज़रूरत तुम्हें और मुझे नहीं है, तो सारे भाग क्यों गए। अब वही चीज़ है वो ये खातून बोल रही हैं और अब इनकी हालत देखें। मामला सारे ये हैं कि आखिर इस तरीके की कार्रवाइयाँ हो रही हैं। हम देखते हैं कि चाहे बैलेंस वाली सभा हो या सकीना बात कर रही हो जैस कंपनी से या और किसी कंपनी से, ठीक है, मतलब इन कंपनीज़ का नाम लेके बाकायदा फ़ोन किए जाते हैं, या चाहे लोन देने वाली एप्लीकेशंस हो, या चाहे आपका अल्लाह भला करे कि कोई और इनामी स्कीम हो, जी तो पाकिस्तान का नाम लिया जाता है, कभी जो बोल्ड टीवी का नाम लिया जाता है, कभी किसी चैनल का किसी प्रोग्राम का नाम लिया जाता है। यहाँ तक कि जब तक आमिर लियाकत ज़िंदा था तब तक उसका नाम लेके और जो है वो लोग इस तरीके से फ़ोन कॉल्स वगैरह करके लोगों को बोलते थे आपका इनाम ये हरकत की जा रही हो। आप या कहा जाता है पाकिस्तान के ऊपर कोई तीसरी कुव्वत जो है वो तीसरी
دوسری قوت جو ہے وہ قبضہ کرنے کے چکر میں ہو کہ پاکستان کی عوام جو پاکستان سے جو ہے وہ منتشر ہو جائے. نہیں بھائی ہمیں پاکستان، جیسے ابھی نعرے لگے تھے کئی سالوں پہلے کہ نعوذ باللہ پاکستان نہ کھپے کے نعرے لگے تھے، تو ایسا ہی کہیں جو نعرے نہیں لگوانے چاہ رہے کہ پورے ملک بھر سے ایسے نعرے لگیں، آپس میں لڑنا شروع کر دے لوگ، بچیاں اغوا، بچے اغوا، جعلی نبی آ گئے. جعلی نبی کو تو اللہ خیر، جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، تو اس پہ جو فساد پھیلاتے رہتے ہیں نا کہ اگر نبی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی ہوتا تو فلانا ہوتا، ڈمکانا ہوتا. جب حدیث یہ آ گئی ہے کہ کوئی نبی نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں متعدد جگہ ارشاد فرمایا کہ جو نبی آتا تو اس کو جو ہے وہ ایک اس سے وعدہ لیا جاتا، جس کی تفسیر دیکھی گئی احادیث میں، اس سے پوچھا گیا تو احادیث میں بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نبی سے یہی وعدہ لیا جاتا تھا کہ میرے آنے کا جو ہے وہ اقرار کرے اور لوگوں کو بتائے. ٹھیک ہے، تو جب اتنی بڑی بات اللہ تعالیٰ نے اور ہمارے نبی نے کہہ دی تو اس کے بعد کوئی نبی آنے کا بنتا ہی نہیں ہے کیس. تو یہ جو لوگ اس قسم کے فتنے فسادوں میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں نا کہ اگر ہمارے نبی کے بعد کوئی نبی آتا تو فلانی آتی یا فلانا آتا فلانا آتا، ایسی کوئی کہانی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، تو لوگوں کے بہرحال پھر بھی عقائد ہیں ان کو سر آنکھوں پہ، لیکن وہ ہم لوگوں کے جتنے بھی شیعہ سنی وابی ہیں، ہم لوگوں کے جتنے بھی عقائد ہیں وہ یہ کہ اگر والے کام. ٹھیک ہے نا، لیکن یہاں تو اگر ہو ہی نہیں رہا، یہاں تو ڈائریکٹ آ کے منہ پھاڑ کے تبڑا منہ پھاڑ کے کہتا ہے جی میں نبی آیا اور میں تو نبی نکل آیا اور میرے کو رات کو یہ ہوا. اور اس ملعون عورت نے کیا کیا گندے الفاظ استعمال کیے نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ کو کہا کہ میں کیا کہتے ہیں حج پہ گئی، ٹھیک ہے، حج اکبر پہ گئی، اور نعوذ باللہ کہ اللہ میرا محرم ہے، یہ اس ملعونہ عورت نے یہ بکواس کی ہے. اس کا جو ہے نا بھائی دیکھیں سیدھی سے، آپ کو شاید برا لگے ابھی جو میں الفاظ استعمال کر رہا ہوں، اس کا ٹائٹ والا طبلہ بجانا چاہیے، الٹا لٹا کے نا اس پہ ڈھول بجائیں اور کہہ کہ اب اعلان کرتے ہیں ہم کہ تو ملعون ہے. ٹھیک ہے، ملعونہ ہے، اور اس کو لٹکائیں سر عام، اس کو پھانسی دی جائے، کیونکہ ہم اپنے نبی کے اوپر ہم ختم نبوت کا جو ہے وہ عزت کرتے ہیں، اور ہمارا یہی عقیدہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اصلی یا جعلی کی تو بات ہی نہیں ہے، نبی ہی نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، اس لیے کوئی دعوے دار ہو اور ہمارے ختم نبوت کو کوئی نقصان پہنچائے تو ہم وہ برداشت نہیں کریں گے. اللہ کرے اس کو اور اس کی پیڑا کو اور اس کی جو پیری پیڑا ہے ان لوگوں کو ٹائٹ والی سزا ملے، موچڑے پڑے مہندی لاوڑ کے، اور نہیں موچڑے پڑے یہ جعلی نبوت کے، اور ان کے جو ہے وہ پھر اللہ تعالیٰ ان کو نشان عبرت بنائے. اور خدا کرے جو بھی یہ جعلی نبوت کا دعویٰ کرے سوچے بھی حرامی کو جو ہے وہ صبح دیکھنا نصیب نہ ہو. دل کی آواز ہے بھائی، سوری بہت مشکل سے کنٹرول کیا ہے میں نے، لیکن میں برداشت نہیں کر سکتا. امید ہے کہ سافٹ ویئر اب تک اپڈیٹ ہو چکا ہوگا. جیسی جیسی اس کے اور اس کے گینگ کی جو اطلاعات آئیں گی وہ ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. میری کسی بات کا برا نہیں مانیے گا، کیونکہ میں بہت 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 زیادہ پاکستانی ہوں، اور الحمدللہ اسی آخری نبی کی آل اولاد میں سے میرا تعلق ہے. ٹھیک ہے، تو نہ میں اپنے پیارے نبی کے بارے میں، ان کی اہل بیت کے بارے میں کوئی بکواس سن سکتا ہوں، برداشت کر سکتا، اور نہ ہی میں اپنے ملک کے بارے میں کوئی جو ہے وہ بکواس برداشت کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے نا، تو میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اپنی جان اور مال کے ساتھ قربان ہونے کا جو ہے عقیدہ رکھتا ہوں، اور اپنے ملک پاکستان کے لیے بھی اپنے جان اور مال کا جو قربانی دینے کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تیار ہوں. اللہ حافظ.